नाजरीन, मैं कुर्बान बलूच। जैसे काजी फायज ईसा के खिलाफ जो सदाती रेफरेंस था जिसको गैर आईनी करार दे के बाहर फेंका गया, उसी फैसले में दो मोअज़्ज़ज़ जजेस के जो इख्तलाफी नोट थे और वो रेफरेंस के खिलाफ ही, उसके फैसले में भी उसके राय रेफरेंस के खिलाफ ही थी। लेकिन ये जो इख्तलाफी नोट हैं उनमें वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और हुकूमत को चार्जशीट किया गया और बहुत सारी चीजें वज़ीर-ए-आज़म के कमजोर कंधों पे डाल दी गई कि उसके जिम्मेदार वही हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मकबूल बाक़िर की हम बात कर रहे हैं, जिनके इख्तलाफी नोट मंजर पे आए हैं, मीडिया में छपे भी हैं। और दूसरी बात यह है कि जनाब वफाकी वजीर पानी आबी वसाइल फैसल वाडा साहब फंसते जा रहे हैं और फंस गए हैं, और अब वो कल जाए आज जाए, 12 तारीख को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उसकी हियरिंग है उसके नाअहली के हवाले से। अभी फिलहाल तो वो टाल मटोल करके वकील उससे निकल गया है। इसका भी जायजा लेंगे, देखते हैं कि उसका क्या बनता है। अब पहले हम बात करेंगे इन जजेस, मोअज़्ज़ज़ जजेस की, जिन्होंने इख्तलाफी नोट अपने दिए हैं फैसले में। उसमें ये वाज़ेह तौर पे ये कहा गया है और हुकूमत को चार्जशीट किया गया है कि जो रेफरेंस दाखिल किया गया था काजी फायज ईसा के खिलाफ, वो सिर्फ जायदाद का मसला नहीं था, टैक्स का मसला नहीं था। मसला ये था कि उसको काजी साहब को ओहदे से हटाना मकसूद था और गैर कानूनी तौर पे ये कोशिश की गई कि उसको ओहदे से हटाया जाए। उसके बाद फिर सवालात कहाँ उठे? सवालात उठे ARU और शहजाद अकबर के गठजोड़ के कि उन्होंने क्या गैर कानूनी इकदाम उठाए, FIA, नादरा, FBR ने क्या कौन से गैर कानूनी इकदाम उठाए और बाकी इदारों का क्या किरदार रहा। इनका जायजा लेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें, वॉच करें। तो नाजरीन, बहुत सारी हुकूमत के लिए मुश्किलात बढ़ती जा रही हैं, कोई कम होने का नाम नहीं लेती। उसकी वजह यह है कि शायद ये हुकूमत इतने सारे अनाड़ी हैं कि उन्होंने जो कुछ किया है वो अपने पाँव पे कुल्हाड़ा मारा है, उसका कोई फायदा नहीं हुआ। इसकी वो रेफरेंस की बात करें या वाडा साहब की दोहरी सिटीजनशिप की बात करें, ड्यूअल नेशनलिटी की बात करें, उसमें एक तो हुकूमत सियासी तौर पे फंसती जा रही है और दूसरी तरफ उसकी नाअहली और गवर्नेंस के हवाले से कोई कारकर्दगी सामने नहीं आ रही और लोग परेशान हैं, मुश्किलात का शिकार हैं। और तीसरी तरफ ये कानूनी तौर पे हुकूमत फंसती जा रही है। अब हम पहले जायजा लेंगे कि जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मकबूल बाक़िर साहब ने जो इख्तलाफी नोट दिए हैं, उन्होंने ये कहा है कि जो गैर कानूनी इकदाम उठाए गए और तर्ज अमल अख्तियार किया गया, उसमें जमहूरी जो मुआशरा है हमारा उसकी बुनियादें हिला दी गई। क्या किसी हुकूमत को ये अख्तियार है कि जब चाहे आइन की खिलाफ वर्जी कर ले और किसी के जाती जिंदगी, आज़ादी, डिग्निटी, उसको सबको रोक डाले और कोई पूछने वाला न हो? नहीं, ऐसा नहीं है। जो इख्तलाफी नोट हैं उसमें ये कहा गया कि गैर कानूनी तौर पे एक खानदान, एक मोअज़्ज़ज़ जज और उसके खानदान, उनकी जासूसी करना, उनके जायदादों की तफसीलात हासिल करने के अमल को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। जिस कानून पे ये मुआशरा कायम है, ऐसे अमाल से, ऐसे इक़दाम से, ऐसे जमहूरी मुआशरों के बुनियादें हिला दी गई हैं, इसको नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। क्या जो आइन में आज़ादी दे दी गई है उसकी जमानत है एहतराम, इंसानी वकार की जो गारंटी है, उसको कैसे खतरे में डाला जा सकता है? कैसे उसको नजरअंदाज किया जा सकता है?
ایسے نہیں ہو سکتا. بہت ساری چیزیں مینشن کی گئیں کہ قاضی صاحب کے خلاف اس کے خاندان کا مسئلہ صرف اس کی جائیداد کا نہیں تھا. مسئلہ یہ تھا کہ حکومت غیر قانونی طور پہ اس کو عہدے سے ہٹانا چاہتی تھی. اس کی ایک کوشش پہلے بھی کی گئی. اس کے حوالے سے ریفرنس دیا گیا فیض آباد دھرنے کا، اور کہا گیا کہ اس فیض آباد دھرنے کے فیصلے میں ایجنسیوں کے کردار کے حوالے سے بہت ساری ایسی منفی چیزیں کہی گئی کہ وہ ایجنسیاں نالاں ہو گئی. اس کے بعد پھر اس کے فیصلے کے خلاف ایک نظر ثانی کی اپیل کی گئی، اور اس میں بھی منفرد طور پہ جج صاحب کو عہدے سے ہٹانے کی استدعا کی گئی تھی. جب وہ نہیں ہوا تو پھر یہ چیز عمل میں لائی گئی. ARU، نادرا، FBR، ان سب اداروں کے گٹھ جوڑ سے ایک ریفرنس تیار کیا گیا، اور وزیر اعظم صاحب نے کابینہ کے منظوری کے بغیر وہ بھجوا دیا صدر صاحب کو. صدر صاحب نے اس کو نظر انداز کرتے ہوئے، اس کی لیگلٹی کو، اس کی آئینی ریکوائرمنٹ کو نظر انداز کرتے ہوئے جوڈیشل کمیشن کو بھیج دیا. تو کیا کوئی حکومت آئین کی خلاف ورزی کرے اور کوئی پوچھنے والا نہ ہو؟ ایسا نہیں ہو سکتا. اور یہ فیصلے میں دونوں جج صاحبان کہتے ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو موقف اختیار کیا گیا کہ اس کو ذاتی طور پہ ٹارگیٹ کرنا مقصود تھا، تو یہ ثابت ہو گیا کہ اس کو ذاتی طور پہ ٹارگیٹ کرنے کی کوشش کی گئی. اب بہت سارے سوالات ہیں اس فیصلے میں. سوال یہ ہے کہ کیا ہم آئین کے تابع ہیں، یا ایسا بھی ہے کہ کوئی بھی اٹھے اور آئین کو پامال کر سکتا ہے؟ کیا حکومت آئین کو پس پشت ڈال کر اس کے بنیادی حقوق سلب کر سکتی ہے؟ اگر نہیں تو پھر شہزاد اکبر، ARU کی ٹیم، نادرا، FBR، FI جنہوں نے غیر قانونی طور پر معلومات فراہم کی، ان کے خلاف فوجداری کارروائی کی جائے. اور قاضی صاحب کے خلاف جو ریفرنس پہلے سے منظر عام پہ لایا گیا تھا، اس پہ چیف جسٹس آف پاکستان اس چیز کو دیکھے. یہ تو تھی بہت سارے آئینی اور قانونی سوالات جو حکومت سے کیے گئے، اٹھائے گئے. ان کے ظاہر یقینی طور پہ ان کے اثرات ہوں گے. دیکھتے ہیں کہ حکومت اس کا کیا جواب دیتی ہے. تو اس سے پہلے دوسری بات جو ہم کر رہے تھے فیصل واڈا صاحب کی، وہ اس طرح پھنسے ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ان کا بیان حلفی اسلام آباد ہائی کورٹ میں داخل کروا دیا، اور اس بیان حلفی میں اس نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ اس کی کوئی ڈیول نیشنلٹی نہیں تھی. یہ ان کی حلف وہ ہے 11 جون 2018 کی. اور اس کے بعد اس کے 25 جون کا بھی ایک مسئلہ ہے، جس میں اس نے یہ کہا ہے کہ اس نے امریکہ کی جو سٹیزن شپ ہے وہ چھوڑ دی تھی حلف نامے سے پہلے. اب عدالت نے ان دونوں چیزوں کو نوٹ کیا ہے، اور اس کے وکیل کو فی الحال تو 12 تاریخ تک مہلت دے دی ہے کہ سنوائی ملتوی کرنے کی. لیکن یہ ضرور واضح کیا ہے کہ واڈا صاحب کو بتا دیجئے کہ چھپنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا، اور اس کا منطقی انجام فیصلے کی صورت میں یقینی طور پہ واضح آئے گا، ظاہر ہوگا. تو یہ دو چیزیں تھی جس سے جو آپ سے ڈسکس ہوئی ہیں. آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. تب تک اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.